अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम सुनो गिलगित बल्तिस्तान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इम्तियाज़ अली ताज। नाजरीन, जैसे कि आपको मालूम है, वक्तन फ़वक्तन गिलगित बल्तिस्तान के मामलात हो या मुल्की हालात हो या बैनुल-अक़वामी सूरत हाल, हम इन तमाम सूरत हाल से आपको बाखबर रखते हैं। इस सिलसिले में जैसे कि आपको मालूम है, पाक अफ़गान सरहद पर पाकिस्तान में होने वाले दहशतगर्दी की रोकथाम के लिए जो कोशिशें हो रही हैं, उसकी वजह से दूसरी तरफ से जो यानी अफ़गान हुकूमत की तरफ से पाकिस्तान पर जहराना कार्रवाइयाँ की जा रही है, तो इसकी रोकथाम के लिए पाकिस्तान की तरफ से दिफाई जो है, पाकिस्तान ने अपना दिफाई पोजीशन लिया हुआ है और वहाँ पे सरहद पर जो है दहशतगर्दी रोकने के लिए पूरी कोशिश हो रही है। तो इस सिलसिले में बहुत सारे हमारे जवान भी शहीद हुए हैं। इन हालात के तनाजुर में हम गिलगित बल्तिस्तान असम्बली आए हुए हैं। यहाँ गिलगित बल्तिस्तान असम्बली का इजलास हो रहा है। हम अपने जो वज़रा हैं, अरकान असम्बली है, उनसे जानते हैं कि पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी हो रही है अरसे दराज से TTP के नाम पे, उसकी रोकथाम के लिए कौमी सतह पर जो पॉलिसियाँ बनाई जा रही है या कौमी सतह पर दिफा के लिए जो इक़दाम उठाए जा रहे हैं, उस हवाले से उनका क्या नुक्ता नज़र है, आइए वो उनका नुक्ता नज़र आप तक पहुँचाते हैं। ये कोई नई बात नहीं है। पाकिस्तान के साथ अफ़गानिस्तान का ये जो रवैया है, ये हमेशा से रहा है। और इस तालिबान की हुकूमत को या मतलब इसके अंदर इसके क़याम में भी जो काम पाकिस्तान ने किया, वो जब रशियन इन्वेजन थी, उस इन्वेजन के अंदर हमने तो अपना सब कुछ दिया पाकिस्तान का। तो हमने अपना सरमाया भी दिया, अपना असला भी दिया, अपनी जायदादें भी दी। ये IDPs बने, वो यहाँ पे आए, हमने मेहमान नवाजी भी की। तो हमने तो इनको हमेशा से मेहनत की है, चूँकि हमारा हमसाया है, हम मतलब एक बरादर मुल्क है, इस्लामी बरादर मुल्क है। हमारी तो ख्वाहिश है कि इसके अंदर ये अपनी सरजमीन को मतलब उस तरह मतलब अमन से रखे। आप मैं मिसाल दूं तो अभी भी हमारे अपने गिलगित बल्तिस्तान के लोग अभी भी अफ़गानिस्तान में प्राइवेट जेलों में मुक़य्यद हैं। ये तो कोई निज़ाम नहीं है। इस तरह की चीज़ें तो पूरी दुनिया के साथ होते हैं। तो हम तो ये समझते हैं कि मतलब ये बरादर इस्लामी मुल्क है, तो उसको बरादर इस्लामी मुल्क का सबूत देता। सबूत देने की बजाय वो इंडिया के साथ खड़ा हो गया और वहाँ पे बैठ के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और कश्मीर के ख़िलाफ़ इस तरह की जो बातें की, उस पर तो पाकिस्तान के अंदर बहुत मायूसी हुई है। सिफारती कोशिशें बहुत सारी हुई हैं। सिफारती कोशिशें, ऐसा नहीं हुआ कि इस स्टेज पे पहुँचने से पहले बहुत ज़्यादा सिफारती कोशिशें हुई। इस्लामी बरादर मुल्कों को अप्रोच किया गया, इवन यहाँ तक कि चाइना ने भी अपना रोल प्ले किया, इंडिया ने, ईरान ने प्ले किया, सऊदी अरब ने प्ले किया, कतर ने प्ले किया, तुर्किया ने प्ले किया। इन सब के प्ले करने के बावजूद भी ये कोई चीज़ समझने के लिए तैयार नहीं थे। बावजूद उसके ये सब कुछ नेगोशिएशंस, मुज़ाकरात होने के बावजूद हमला हुआ है। पाकिस्तान ने सिर्फ दिफा किया, पाकिस्तान ने हमला नहीं किया। पाकिस्तान की सरजमीन के ऊपर जब हमला हुआ तो पाकिस्तान ने अपना दिफा किया। अफ़गान हुकूमत का TTP का इशू ये नहीं है कि अफ़गान हुकूमत और मतलब जो TTP हैं, ये मतलब एक ही एजेंडे के लोग हैं। ये नज़रियाती तौर पे मिले हुए हैं, मतलब ये किसी मकसद के लिए नहीं हो रहा है। ये नज़रियाती तौर पे आपस में मिले हुए हैं, ये नज़रियात की जंग। तो इस वक्त आप ये समझते हैं कोई ज़ाती मुफाद के लिए या अदरवाइज़ कोई हो रहा है, तो ये इस तरह की बात नहीं है। तो ये नज़रियाती तौर पे है। ये जो जंग TTP लड़ रही है या तहरीक तालिबान पाकिस्तान अफ़गानिस्तान लड़ रहे हैं, TTA जो है और TTP के नज़रियात एक है, नज़रियात में कोई फ़र्क नहीं। ये तो नज़रियात की जंग है। उनको आप उनके नज़रियात पाकिस्तान में मुसल्लत हो नहीं सकते, इसलिए पाकिस्तान के पास ऑप्शन ही नहीं है कि TTP को ख़त्म करे। वो उस मसला उनका इंडिया के साथ नहीं है, उनका मसला इंडिया के साथ नहीं है। वो अपनी सरजमीन में इस्लाम का निज़ाम राइज करना चाहते हैं। तो इंडिया में तो वो इस्लाम का निज़ाम राइज करने का उनका कंसेप्ट ही नहीं है। तो उनका ये ख्याल है कि पाकिस्तान के अंदर इस्लामी निज़ाम राइज करना है, उसके लिए वो TTP की मदद कर रहे हैं, नज़रियाती तौर पर कर रहे हैं। अफ़गानिस्तान की हुकूमत को भी वो इस्लामी समझते हैं। यही हम अपनी कौम को हमेशा समझाने की कोशिश करते हैं कि पाकिस्तान के पास अगर स्ट्रांग फौज ना होती, एक स्ट्रांग आर्मी ना होती, तो हमें किस किस्म के थ्रेट्स का सामना है आप खुद अंदाज़ा करें। तो पाकिस्तान के लिए एक स्ट्रांग आर्मी का, एक सिक्योरिटी, एक बड़े स्ट्रांग इंस्टीट्यूशन की ज़रूरत है। और जो हमेशा से पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ में, पाकिस्तान की इस्तेहकाम में, पाकिस्तान की दिफा में पिछले 78 सालों से इस सदारे ने अपना रोल प्ले किया, इंशाअल्लाह आइंदा भी प्ले करता रहे। सबसे पहले तो सफारत का सहारा इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि हमसाया है दोनों ममालिक। और इससे पहले हमेशा पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के लोगों को अपने दरवाज़े खोला रखा है। और आज भी 40 लाख से 60 लाख लोग जो है पाकिस्तान में खाते हैं, पीते हैं
اور یہاں کی شناختی کارڈ بنا کے شہری بن کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اتنا سب کچھ جب پاکستان نے برداشت کیا ہے تو افغانستان کے لوگوں کو بھی اس میں اچھے طریقے سے سمجھ کے آگے بڑھنا چاہے، نہ کہ دشمن ملک انڈیا کی ایجنٹی کرتے ہوئے پاکستان کے اوپر مصیبت میں کھڑا کرنا یہ مناسب نہیں ہے افغانستان کے لوگوں کو۔ پاکستان نے ہمیشہ ساتھ دیا ہے، کبھی پاکستان کی عوام نے ہمیشہ ساتھ دیا ہے، پاکستان کی سیاسی جماعتوں نے ہمیشہ ساتھ دیا ہے، تو ان کو چاہے کہ ہوش کی ناخن لے اور پاکستان کے ساتھ مدد کر سکتے تو کرے، اور اب ان کی طرف سے جو پاکستان کے اندر حملے ہوتے ہیں، دہشت گردی ہوتے ہیں، ان کو روکنا سب سے پہلے ان کا فرض ہے۔ اگر وہ نہیں روک سکتے تو پاکستانی اداروں کو کہے، پاکستانی ادارے ان کو روکیں گے۔ تو یہ جو ان کی طرف سے پاکستان کے ساتھ لڑنے کے لیے جو آ رہا ہے یہ ٹھیک نہیں ہے۔ البتہ درمیان میں ہمارا قائد محترم درمیان میں دونوں ملکوں کی درمیان میں ثالثی کردار ادا کر بھی چکا ہے اور مزید کرنے کے لیے کوشش کر رہا ہے۔ اگر اسی طرح کوئی امن ہو جائے تو یہ بہت بہتر ہے، نہ ہونے کی صورت میں ہم پاکستانی ہیں اور پاکستان کے اداروں کے ساتھ ہم شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ افغانستان کی حکومت ہی روک سکتے اس کو، وہ خود جگہ دے دے تو ہم کیسے روکیں گے ان کو؟ پھر ہمارا روکنے کا طریقہ یہی ہوتا ہے کہ جنگ ہوتی ہے۔ افغانستان کی حکومت کو روکنا چاہے، انڈیا تو ہمارا دشمن ملک ہے، وہ تو ہر قسم کی جگہ ڈھونڈے گی، راستہ ڈھونڈے گی اور اپنے لیے محاذ ڈھونڈے گی، لیکن ان کو ان کے اہلکار نہیں بننا چاہے۔ اور افغانستان میں اس وقت طالبان کی حکومت ہے، تو طالبان کی حکومت جو ہے اللہ اور اللہ کے رسول کے دین کے مطابق اگر وہ چلاتے ہیں تو اس قسم کی دشمن ملک کی ہمارے لوگوں کو لا کے دوسرے اسلامی ملک کے اوپر حملہ کرانا، یہ تو شریعت بھی اجازت نہیں دیتا ہے، اور یہ ملک کی آئین اور قانون اور باؤنڈری لیول کی جو قوانین ہیں وہ بھی اجازت نہیں دیتا ہے۔ تو ان کو اپنے سرزمین کو ان سے پاک کرنا چاہے، اور پاک نہیں کر سکتے تو پاکستان کے اداروں کو بتائے جہاں جہاں وہ ہے نشاندہی کرے، پاکستان کے ادارے خود پاک کریں گے۔ یہ ہمارے سمجھ سے تھوڑا سا باہر ہے، پوری طریقے سے ہم اس میں سمجھ نہیں سکے کہ یہ دہشت گردی اتنی بڑی تعداد میں ہمارے ملک میں کیوں ہو رہا ہے۔ تو ساتھ میں ہمارا دشمن ملک انڈیا جو ہے یہ بہت بڑا فنڈنگ کرتا ہے، اربوں کے حساب سے، خربوں کے حساب سے۔ ہمارے خیال میں زیادہ تر یہ فنڈنگ کی وجہ سے ہمارا اپنے لوگ بھی استعمال ہوتے ہیں، اور ان کی ایجنٹ قسم کی پاکستان کے اندر بھی ہے اور ہمسایہ ملک میں بھی ہے، اس لیے ملک کے اندر یہ دہشت گردی جو ہے وہ ختم نہیں ہو رہی ہے۔ تو انشاءاللہ ابھی ہمارے پاکستان کے اداروں نے تیار کیا ہے، اس کو ختم کر کے دم لیں گے انشاءاللہ۔ اس وقت تک تو ہم جتنے بھی ہمسایہ ہو، جتنا بھی رشتے ہو، لیکن آخر ملک اپنا ملک ہوتا ہے، آخر میں ملک کے ساتھ کھڑا رہنا پڑتا ہے۔ تو ان لوگوں کو بھی ملک کے ساتھ کھڑا رہنا چاہیے، نہ کہ مطلب اپنے رشتے اور اپنی قوموں کے پیچھے نہ جائے، ریاست کے ساتھ کھڑا رہے اور ریاست کو مضبوط بنائے، اور ریاست کو بھی چاہے کہ بے گناہ لوگوں کا کسی قسم کی خراش تک نہیں آنا چاہیے۔ جو اقدامات سرحد پر جو ہے جو ہمارے جوان اٹھا رہے ہیں، اس کی وجہ سے پاکستان میں کافی دنوں سے حالات جو ہے بہتر ہو رہے ہیں، اور جو داخلی صورتحال ہے اس میں بتایا جا رہا ہے کہ بڑی بہتری آ رہی ہے، چونکہ سرحد پر سے دہشت گرد ہیں جو جہاں پہ افغانستان کا علاقہ ہے، افغانستان کی سرزمین ہے، اس کو ایک ہمسایہ ملک جو پاکستان کا ازلی دشمن رہا ہے، ازلی دشمن ہے بلکہ جو انڈیا ہے، وہ اس کا سرزمین کا استعمال کر کے پاکستان میں ٹی ٹی پی کے ذریعے جو دہشت گردی، خوف، دہشت جو پھیلا رہا ہے، اس کی روک تھام کے سلسلے میں آپ نے گلگت بلتستان اسمبلی کے جو ارکان ہیں، جو وزراء ہیں، انہوں نے اسمبلی اجلاس کے بعد خصوصی طور پر سنو ٹی وی سے، سنو ایف ایم سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے اپنے نقطہ نظر واضح کیا، اور یہ تمام لوگ اس بات پر متفق ہے، وہ ارکان اسمبلی ہو، وہ پبلک ہو، وہ سارے اس بات پر متفق ہے جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں پاکستان میں داخلی جو امن و امان کی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے یا دہشت گردی کی روک تھام کے لیے، وہ اس پر پوری قوم جو ہے یکجا اور متحد ہے۔